नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सद्री व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर तम्मिम बिल खैर आमीन इलाही आमीन। तमाम प्यारी प्यारी बहनों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की दुआ भी बहुत खूबसूरत दुआ है। ये हमारे पास किसी दुआ बुक में तो नहीं है, छोटी सी दुआ है और अमल के एतबार से बहुत इम्पोर्टेंट है, इसलिए क्यों ना हम इसको आज सीख लें। दुआ देखते हैं। अल्लाहुम्मा अजअलनी मिनल लज़ीना इज़ा अहसनुस्तबशरू व इज़ा असाउस्तगफरू। ऐ अल्लाह, मुझे उन लोगों में शामिल फरमा कि जब वो नेकी करें तो वह खुश हों और जब गुनाह करें तो वो इस्तग़फ़ार करें। और इसकी हदीस है जो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे, अल्लाहुम्मा अजअलनी मिनल लज़ीना इज़ा अहसनुस्तबशरू व इज़ा असाउस्तगफरू। कहने का क्या मतलब है ये कि उनकी स्पीच में अक्सर ये बात होती थी और वो क्या थी, यही दुआ थी। और ये हदीस इब्ने माजा की हदीस नंबर 3810 है। सबसे पहले हम अल्लाह से दुआ कि या अल्लाह मुझे मोहसिनीन और मुस्तगफिरीन में से बना दे। मोहसिन कौन होते हैं? जो अल्लाह की खातिर नेकियां किया करते हैं और उनका दिल क्या करता है, जब वो नेकी करते हैं तो उनका दिल खुश हो जाता है कि उनका रब इस अमल को कबूल करे। और मुस्तगफिरीन का क्या मतलब है कि जैसे ही गलती हो फ़ौरन से रुजू करने वाले बन जाएं, फ़ौरन पलटने वाले अल्लाह की तरफ। और इजअल का जो वर्ड आया है यहाँ, वो लफ्ज़, ये हमारी नेकी के रास्ते में बेहतरीन मेयार और तर्ज़ ज़िंदगी की तब्दीली मांगना है। इजअल जो है ना, जब हम कहते हैं इजअलनी, बना दे मुझे, तो उसका मतलब ये है कि या अल्लाह मुझे अपने आप को चेंज करना है कि अगर मैं वैसा नहीं कर रही हूँ तो मुझे ऐसा करना है, और अगर ऐसा करती हूँ तो मुझे इस्तिक़ामत दे। अगर ऐसा है तो या अल्लाह तौफीक क़ायम रखना, और अगर नहीं है तो ऐसा बना दे मुझे। यानी जब भी अच्छा काम करके मेरे साथ ऐसा हो रहा है कि मैं सदका करती हूँ तो खुश हो जाती हूँ, मैं किसी की मदद करूँ तो खुशी होती है, तो या अल्लाह इस तौफीक को क़ायम रखना, क्योंकि नेकी करके खुश होना ये मोहसिनीन की एक अलामत है ना, कि वो नेकियां करते हैं तो खुश होते हैं। किस वजह से? क्योंकि उनका वो अमल अल्लाह के लिए खालिस हो गया। और दूसरा ये कि हम लाइफस्टाइल में चेंज मांग रहे हैं। इजअल कहकर कि बना दे इस तरह मुझे, मेरा कैरेक्टर ऐसा बन जाए, तो इजअल का लफ्ज़ फॉर्मेशन के मानों में भी आता है। साइकोलॉजी में आपने नोटिस किया होगा कि हैबिट्स के लिए ब्रेकिंग का वर्ड आता है, यानी चेंज का वर्ड नहीं आता। हैबिट्स ब्रेक करने को कहते हैं ना, तो यानी आपको हैबिट्स को ब्रेक करना है, क्योंकि जो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू गेट इट ऑफ और डेवलप्ड हैबिट्स। तो जब एक चीज़ ब्रेक होती है तभी तो फॉर्म भी होती है। तो आप देखिए कितना खूबसूरत लफ्ज़ है ये इजअल का, कि या अल्लाह मैंने जो अपनी आदतें ब्रेक कर दी, जो बुरी आदतें थी मेरे अंदर, तो अब इजअल यानी फॉर्म कर दे। और इसी तरह हैबिट फॉर्मेशन का वर्ड आता है। एहसान नेकी करने का सबसे बुलंद दर्जा है। अल्लाह से अपनी आजिज़ी का इजहार के इस आला दर्जे की नेकी में नीयत खालिस है, क्योंकि दिल की खुशी नीयत के खुलूस से मिलती है। यानी बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जब हम नेकी करते हैं तो हम खुश क्यों नहीं हो रहे होते हैं, क्योंकि हमारी नीयत बिगड़ जाती है। मसलन आप किसी के लिए गिफ्ट लेकर गए, बहुत एहतमाम से आपने तोहफ़ा लिया, आपके देने पर वो शख्स आपके गिफ्ट को एक साइड पर रख दिया, शुक्र भी अदा नहीं किया, आपको कैसा लगेगा? आप क्या सोचेंगे? देखो उसको, मैंने तो इतने मुश्किल से इसके लिए तोहफ़ा लिया, पैकिंग की, लेकर आई, इससे शुक्रिया तक अदा नहीं किया इसने, और वैसे बैग को बेदिली से कहीं साइड पर रख दी। तो अब वो खुशी थी कि तोहफ़ा देने की, वो शैतान फ़ौरन ख़त्म कर देता है। तो ये एहसान के ऑपोजिट है। एहसान क्या है कि आप तोहफ़ा दें किसी को तो अल्लाह की खातिर दें। अगर उसने एक्नॉलेज किया तो वो उसका अखलाक है, नहीं किया तो
بد اخلاق نہ بنے اور اپنے اس نیکی کو ضائع نہ کریں۔ تو ہمیشہ اگر دکھی ہوتے ہیں اچھا کام کر کے تو آپ اس کا روٹ کاز کو جانیے گا، کہ آپ نوٹس کریں گے کہ ہمیشہ روٹ کاز ہوتا ہے کہ ہماری نیت کا بدل جانا ہوتا ہے۔ نیت بدلتی ہے اور نیک کام ہم کو خوشی نہیں دیتا۔ خاص طور پر جب ہم برائی کے بدلے میں احسان کریں تو شیطان دل میں منفی خیالات نہ ڈالیں، یعنی ہم چاہیں اچھے انسان کے ساتھ نیکی کریں یا اس کے ساتھ جس نے ہمیں تکلیف دی ہو، لیکن دل ہمارا خوش اور مطمئن ہو، تو یہ بھی احسان ہوتا ہے کہ اس شخص کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا جو ہمارے ساتھ برا کرے یا ہمیں تکلیف دے۔ جب آپ ایسے شخص کے ساتھ اچھائی کرتے ہیں نا اللہ کی خاطر، تو وہ احسان کا درجہ ہو گیا کہ وہ ڈیزرو تو نہیں کرتا آپ کی اچھائی کی، نہ کبھی آپ کا حق دیا، نہ اچھی طرح آپ کے ساتھ معاملہ کیا، لیکن آپ اللہ کی خاطر اس کے ساتھ احسان کریں تو شیطان آپ کے دل میں کیا ڈال رہا ہے کہ یہ تو ڈیزرو نہیں کرتا، یو آر ویسٹنگ یور ٹائم، کیا ضرورت ہے ایسے شخص سے ایسے کرنے کی۔ تو اس وقت اگر انسان ایسے شخص کو جس نے آپ کو تکلیف دی اس کے ساتھ بھلائی کر کے خوش ہو تو یہ احسان کا درجہ ہے۔ تو یہ چیز اللہ سے ہم مانگ رہے ہیں کہ اگر مجھ سے کوئی برائی گناہ ہو یا میری ذات سے کسی کو اذیت پہنچے تو مجھے اوابین کی طرح فوراً ہدایت ملے اور میں توبہ کر کے رجوع کروں، کہ جب بھی کوئی گناہ یا برائی ہو جائے تو فوراً استغفار کر لیں۔ تو نوٹ کریں جیسے ہی ہو استغفار کرنا، یعنی جیسے ہی برائی ہوتی ہے فوراً استغفار کرنا، تو اواب بن جاؤ۔ اواب کا کیا مطلب ہے کہ ان کے اندر احساس ہوتا ہے، فوراً اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ تو ہمیں بھی ان لوگوں میں بننا ہے کہ برائی کا خیال آئے یا برائی ہو جائے تو فوراً احساس ہو اور فوراً ہم استغفار کریں اور اللہ کی طرف پلٹیں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ سوئے رہتے ہیں، فوراً رجوع نہیں کرتے، ہمیں جاگنے میں ٹائم لگتا ہے، یا کوئی یاد کرواتا ہے تو ہمیں یاد آتا ہے کہ ہاں یہ مجھ سے غلطی ہوئی تھی، مجھے فوراً توبہ کرنی چاہیے۔ تو ہمیں اس دعا کو پڑھ کر یا مانگ کر کیا فائدہ ہوگا کہ ہم فوراً اللہ سے رجوع کرنے والے بنیں گے انشاءاللہ۔ پھر دیکھیں ضمیر کے زندہ رہنے کی دعا ہے۔ اگر ہمارا کانشینس زندہ ہے تو تبھی ایسا ہوگا کہ نیکی کرنے پر خوشی، اور برائی کریں تو فوراً احساس ہو کہ غلطی کی ہے اور اللہ سے معافی مانگ لیں۔ تو مختصر سی دعا ہے یہ جو ہمارے دل میں ایمان اور تقوی کو مضبوط کرے گی اور ایک میزان قائم کرے گی جس سے ہم اپنے ہر عمل کو پرکھ سکیں گے۔ حدیث کے بھی مطابق یہ ایمان کی نشانی ہے نا۔ حدیث آتی ہے جس کا خلاصہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ، مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ یہ میرا نیک عمل اور یہ میرا برا عمل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیا کہ جب نیکی کر کے تمہارا دل مطمئن ہو جائے تو سمجھ جاؤ کہ وہ نیکی ہے، اور جب برائی کر کے دل بے چین ہو تو سمجھ جاؤ کہ وہ گناہ ہے۔ تو یہ میزان آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں اپنے اعمال کو پرکھنے کا دیا ہے کہ اچھا کام کریں تو ہم خوش ہو مطمئن ہوں، اور برا کام کریں تو وہ پرک آف کانشینس ہو جاتا ہے۔ تو اٹس ویری امپورٹنٹ ہے یہ، اللہ ہمارے اندر وہ ضمیر زندہ رکھے، تقوی مضبوط کرے۔ ضمیر کی زندگی جو ہے نا وہ تقوی ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ضمیر زندہ رہے، ایکٹیو رہے اور ہر وقت الائیو رہے تو اس کے لیے تقوی کو مضبوط کریں، کیونکہ تقوی ہی ہمیں وہ سٹینڈرڈ دیتا ہے کہ ہم فوراً سے اللہ کی رجوع کرتے ہیں اور اپنی غلطیوں ٹھیک کرتے چلے جاتے ہیں۔ اللہ نے ہمارے اندر میزان رکھ دیا ہے لیکن وہ دھندلا جاتا ہے اور شیطان بھی اس کو اور زیادہ بلری کرتا رہتا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ دعا ہمیں فائدہ دے گی۔ تو اس دعا کو اب ہم ڈیوائڈ کر کے پڑھیں گے۔ اللہم اجعلنی، اے اللہ مجھے بنا دے یا شامل فرما، من الذین اذا احسنوا، ان لوگوں میں جو جب احسان یا نیکی کریں تو استبشروا، وہ خوش ہو جائیں، وَإِذَا أَسَاءُوا، اور جب گناہ یا برائی کریں تو استغفروا، تو استغفار کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ واقعی ہمیں ایسے دل عطا فرمائے اور ہمیں ان لوگوں میں سے بنائے جو کہ نیکیاں کر کے خوش ہونے والے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک، نتوب الیک۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔